अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करना मेरे सारा भरा ठीक होते अल्लाह मेरे भरा में सलामत रखे। तो मैं हाँ तुहाडा अपना भरा सफदर अली। तो तुम मेरा यूट्यूब चैनल है देखते सफदर अली चांडिया व्लॉग। जे भाई ने नहीं किया सब्सक्राइब तो जल्दी तो करें सब्सक्राइब तो लाइक तो कमेंट। तो माशाल्लाह आज ईद मुबारक है, ईद का दी है। तो मेरी तरफ तो मेरे सारे भरा में को ईद मुबारक हो गए। अल्लाह तुम सारे को सलामत रखे। तो हूँ जुलते पैसे आप ईद नमाज पढ़न क्योंकि तैयारी श्यारी सारा कुछ कर गए थे। तो अब और चले गया मैं थोड़ी देर थी गया मैं घर थोड़ा कम करना पे हमें ये वजह तो चढ़ना देर थी गई। तो ना ले पे मेरे कज़न तो यानी कि भाई वेना पे से दी के नमाज पढ़ तो नारा तो इंशाल्लाह जो ईद नमाज पढ़ दूँ इंशाल्लाह अल्लाह खैर करे सी। अच्छा भाई जान आप जैसे अपनी मस्जिद ये सामने करिए बुहेड़ तो ये अपनी मस्जिद जिता आप ईद नमाज पढ़ सो। तो माशाल्लाह बंदे आ गए सर तो जा रहा दी बाहर के आमदद है टाइम दे होते ना और ज़्यादा देर क्यों आई थी माशाल्लाह। इरशाद फरमाते हैं वफ़दैनाहु बिज़िब्हिन अज़ीम। इतना काम तो हमने अपने नबी का कबूल कर लिया, अब इसके बदले में हमने एक बड़े सींगों वाला सफेद रंग का मेंढा फरिश्ते के ज़रिए से भिजवाया। और जब उन्होंने देखा कि नीचे वो इस्माइल अलैहिस्सलाम नहीं बल्कि एक मेंढा है जो जन्नत से अल्लाह ने भेजा। मेरे काबिल एहतराम भाइयों, ये कुर्बानी का फलसफा इसके बारे में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम ने अर्ज़ किया कि قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم या रसूल अल्लाह मा हाज़िल अवाक़िद। अल्लाह के रसूल ये कुर्बानी क्या है? ये इस शरीयत में पैदा हुआ है हुक्म, ये पीछे से हुक्म चलता आ रहा है? तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया हाज़ा सुन्नतु अबीकुम इब्राहीम कि ये कोई नया हुक्म नहीं, ये तुम्हारे वालिद ये तुम्हारे जद्द अमजद सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की एक सुन्नत मुस्तमिर्रा है जो चलती आ रही है। और अल्लाह ने इस उम्मत के अंदर भी इस हुक्म को मंसूख इस हुक्म को खत्म नहीं किया, इस हुक्म को वैसा का वैसा बरकरार रखा। और फिर अल्लाह ताला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस फरमान के बाद सहाबा ने अगला सवाल किया क़ालू वमा लना फ़ीहा या रसूल अल्लाह। अल्लाह के रसूल तो ये तो पता चल गया कि ये सुन्नत इब्राहीमी है, अब अगर हम ये लोग काम कर रहे हैं वमा लना फ़ीहा तो इस कुर्बानी के अंदर हमें क्या मिलेगा? अल्लाह के लिए सबसे बुनियादी चीज। और फिर इसके बाद कुर्बानी के अंदर जो अमूमन गलतियां पाई जाती हैं वो ये कि गोश्त के अंदर जब तकसीम होती है कि एक बड़े जानवर के अंदर 7 आदमी शरीक है तो जुदाफन यानी अटकल के साथ अंदाजे के साथ तकसीम किया जाता है। ये नाजायज और सरासर गलत है। अटकल के साथ 7 ढेरियां बना दी, किसी बच्चे को बुला लिया या किसी अक्लमंद को भाई ये देखो ये बढ़िया ये बढ़िया ये बढ़िया, तो भाई आपकी जहन और आपकी अकल का कोई एतबार नहीं। जो शरीयत मुतहरा ने हुक्म दिया है कि इसको गोश्त को जो तोला जाएगा वो वजनन तोला जाएगा, जुज़ाफन यानी अटकल के साथ नहीं तकसीम किया जाएगा। तो इसके अंदर वजन के साथ तकसीम होगी। और फिर इसी तरीके से कुर्बानी के जानवर की खाल, हाँ अगर अपने इस्तेमाल में लाना चाहते हैं, उसे मुसल्ला बनाना चाहता है या कोई और चीज इबादत देकर जो कि यहाँ पे नामुमकिन है, नामुमकिन बल्कि महाल है यहाँ के लोगों को पता ही नहीं इस चीज़ का। तो अगर इस्तेमाल में ला सकता है तो जी, नहीं तो इसकी कीमत या ये खाल भी सदका करनी हो। और हत्ता कि जो कुर्बानी का जानवर है उसका जो रस्सी है उसको भी सदका करना होगा, उसको भी ये अल्लाह का माल है उसको भी वक्त करना होगा, अपने ज़ाती इस्तेमाल में इसको नहीं लाना। और इसी तरीके से ज़िबा के वक्त अमूमन अक्सर ये गलती पाई जाती है कि ज़िबा के वक्त भाई 4 रगे हैं, 4 रगों का काटना जरूरी है, इनसे ज्यादा इसमें अब मुबालगे की जरूरत या गुंजाइश नहीं। अब 4 रगें कट जाती हैं, लेकिन होता ही है कि जल्दी के लिए या आपने अक्सर कसाई लोगों को देखा होगा कि छुरी को उल्टा करके छुरी की नोक से इस गले के अंदर एक मगज होते हैं उसको काट देते हैं। तो ये करना मकरूह है, ये नापसंदीदा अमल, इससे मना किया गया। कसाई लोग तो इसलिए करते हैं
کہ اس سے جانور زیادہ تڑپے گا نہیں، فوراً ٹھنڈا ہو جائے گا، اور اس سے خون گوشت کے اندر باقی رہ جاتا ہے، کسائی کو جو پیدا ہوتا ہے کہ گوشت کا وزن بڑھ جاتا ہے۔ جبکہ قربانی کے ایام میں ایسا کرنا کہ اکثر ایسا کرتے ہیں کہ اس کے اندر یہ گلے کے اندر ایک مغز ہوتا ہے، اس کو چھری کی نوک سے یا کسی نہ کسی طریقے سے کاٹ دیں کہ جانور جلدی ٹھنڈا ہو جائے، یہ ناجائز ہے، مکروہ ہے۔ أشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين قاموا بإقامة الأحكام وبذلوا أنفسهم وأموالهم في سبيل الله، فيا لهم يا كرام، وسلم تسليما كثيرا كثيرا. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. أما بعد فاعلموا أن يومكم هذا يوم عيد شرع لكم فيه مع أعمال الأخرى قد سبقت قبل هذه العشر ذكر الأضحية بالإخلاص وصدق النية، وصدق نبيه وصفيه صلى الله عليه وسلم وجوبها وفضائلها، ودون علماء أمته من سننه في كتب الفقه مسائلها. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. بجان سارے بھائی جرانا ایک جو عید مبارک ملتے پن ماشاءاللہ آج عید دا ڈی ہے سارے ایک جو خوش تھی ملتے پن. اچھا بھائی جان شکر ہے الحمدللہ آپ جڑا نا خیر نال عید نماز پڑھ گئی دیتے عید نماز ادا تھی گئی تا ہون جڑا نا سارے بھائی جڑے ملتے پے گھر تا گھر دے نا گھر دے جڑا کام گھر دے کام کیا ہے گھر دے کام یہ جو ہن خیر نال بکری بڑے سوں تا بکری ہے اپنی تا وہ ذبح کرے سوں انشاءاللہ نال دے نال ولاگ بنتا رہے ویسے تے میرے جتنا بھائی دیکھਣ والے ہیں تے میری طرف تو میرے سارے بھائی کو عید مبارک ہو گئے ہے. اچھا بھائی جان یہ ہے اپنا بکرا جرا آپ ہونے کو ذبح کرنے پیسے قربانی اپنی یہ قربانی آپ کرنے پیسے تو بھائی ہو رہی تو اے میرے بھائی ہیں ہوں ایسا جرا نہیں کون قربانی کرے سوئی دی تو بس دعا کرے ہے اللہ قبول کرے. اچھا بھائی جان یہ ہوں آپ تکبیر پڑھتے پہ بھائی ہو رہی اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اکبر. بس دعا کرے ہے اللہ قربانی قبول کرے اللہ ہر مسلمان کی قربانی کو قبول کرے. اچھا بھائی جان یہ ہوں اپنا بکرا جرا نا اتنے لٹکا دیتے تو ہوں کھل لہنے پیسے تو ہوں جڑا ہے نا کام بے سارا جان کے ہوں نبیڑیم دیتے ہوں میرے بھائی ہوں جڑا نا محنت کرنے پہ کھل ہمر دی. اچھا بھائی جان بڑے نے پیسے گوشت ماشاءاللہ اپنا بکرا جڑا نا آگے تیار کیتے بھائی نے برتن بھی چاہیں تو ہوں آپ ہڈیاں بچ جڑا نا چھوٹے ہڈیا یہ کرتے نا بڑے نے پیسے تو انشاءاللہ سارے نال رہ تو. اچھا بھائی جان شکر ہے الحمدللہ آپ اپنا بکرا جڑا ہے نا ذبح کر کے دیتے اے یار ایسے میرا یار ہے لڑتا پہ ادھر موبائل میں کو میں ویڈیو بڑھے نا اے کدھر نا اے یار ہے. اچھا بھائی جان شکر ہے الحمدللہ اپنے خیر نال عید نماز بھی تھی گئی تے قربانی بھی تھی گئی شکر ہے الحمدللہ. حالانکہ طبیعت بھی صحیح کہنی ہے کر رہا تب میں آیا کل کم تو کل میری طبیعت صحیح کہنا ہے ہاں شکر ہے الحمدللہ. رات حالانکہ بننا کوئی قرآن فاطمہ دے کوئی شاپنگ کرنی تھی لیکن شاپنگ میں کیا نہیں کر سکے طبیعت صحیح ہے کہنا آتا میں سمجھا لیکن ہے جو
तबीयत सही होंदी तो दिल को खुशी भी होंदी तो दूजी गल है जो अपना जहन भी काम करन जिसले तबीयत सही ना होवे तो साफ ज़ाहिर वाला दिमाग को परेशानी थी है तो शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह जेड़े जेड़े अज कम हैं आप वो कम सारे फाइनल कर गिते से ते बकरी भी अपनी ज़िबा थी गई और जेड़े जेड़े कम हैं मां कोई कर गिते से जरा गोश्त तकसीम करना वो आप कर गिते से शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह तो आप हुण इत्थे व्लॉग दा करने पे थे एंड तो अपने बिरा सफदर लिख दो इजाज़त ज़िंदगी बाकी रहेगी तो अगली वीडियो मुलाकात से अस्सलाम वालेकुम।